दुनिया में मुसलमानों की 4 बड़ी खिलाफतें रही हैं। खिलाफत राशिदा, उमैया खिलाफत, अब्बासी खिलाफत और उस्मानिया खिलाफत। ये नाम आपने बचपन से बार बार सुने हैं, लेकिन आखिर ये सारी खिलाफतें आई कहां से? और मोस्ट इंपॉर्टेंट, आखिर इन सारी खिलाफतों में फर्क क्या था? इस पूरी हिस्ट्री को सिंपल वर्ड्स में समझते हैं। आज से 1400 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सिर्फ 10 सालों के अंदर अंदर ये सारा इलाका फतह कर लिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया की पहली खिलाफत शुरू हुई, खिलाफत राशिदा, जिन्होंने सिर्फ 30 साल में रोमन और पर्शियन एम्पायर को क्रश करके दुनिया का ये सारा इलाका भी फतह कर लिया। पहली बार मुसलमान एक छोटे से मदीना के शहर से दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर बने, और मुसलमानों ने इंडिया से यूरोप के समंदरों तक ये सारा इलाका फतह कर लिया। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ 30 साल बाद खिलाफत राशिदा दुनिया से खत्म कर दी गई। खिलाफत राशिदा में खलीफा हमेशा मुसलमानों के मशवरे और वोटिंग से खलीफा बनता था। मतलब मुसलमान खुद अपनी पसंद से खलीफा को चूज करते थे। हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान और अली रज़ियल्लाहु अन्हु सब मुसलमानों की मर्जी से ही खलीफा बने थे, जो एक बहुत ही जबरदस्त बात थी। लेकिन सिर्फ 30 साल के बाद यह सिस्टम दुनिया से हमेशा के लिए खत्म हो गया। मुसलमानों के आखिरी खलीफा, जिन्हें मुसलमानों ने खुद अपनी मर्जी से खलीफा बनाया था, वो थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का शहजादा कहा था, हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु तक दुनिया में बिल्कुल प्योर खिलाफत थी, जिसे आज खिलाफत राशिदा कहा जाता है। मतलब सीधे रास्ते पर चलने वाली खिलाफत। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुसलमानों को पहले ही बता दिया था कि मेरे बाद खिलाफत सिर्फ 30 साल तक रहेगी। तो लेट्स काउंट। 2 साल अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत, 10 साल हजरत उमर की खिलाफत, 12 साल हजरत उस्मान की खिलाफत, 5.5 साल हजरत अली की खिलाफत और 6 महीने हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत, जो बिल्कुल एग्जैक्टली 30 साल बनते हैं। और पता है अजीब बात क्या है? हजरत हसन दुनिया में मुसलमानों के वो आखिरी खलीफा थे जिन्हें मुसलमानों ने खुद अपना खलीफा बनाया था। और हजरत हसन के बाद आज तक अरब दुनिया में कोई भी लीडर मुसलमानों की मर्जी से नहीं आया। आज तक मुसलमानों का हर लीडर सिर्फ अपनी ताकत और पावर की वजह से मुसलमानों का लीडर बना। और अरब दुनिया में आज तक खानदान की वजह से लीडर्स बनते हैं। जैसे मुसलमानों ने हजरत हसन को अपना खलीफा बनाया, उस वक्त मुसलमानों की आपस में सिविल वॉर चल रही थी। और जंगे सिफ़ीन के बाद अब मुसलमानों की आपस में एक और बहुत बड़ी जंग का खतरा था। हजरत हसन नहीं चाहते थे कि मुसलमान दोबारा इसी तरह आपस में लड़े, और मुसलमानों को आपस में लड़ने से रोकने के लिए हजरत हसन ने अपनी खिलाफत छोड़ दी। और यहां से दुनिया में एक नई खिलाफत बनी, उमैया खिलाफत। हजरत हसन के बाद दुनिया में जो भी खिलाफत आई, उमैया, अब्बासी, उस्मानिया, उन सब को अकॉर्डिंग टू शाह वलीउल्लाह खिलाफत आम्मा कहा जाता है। मतलब आम खिलाफत, एक जनरल खिलाफत, जो मुसलमानों के आम लीडर्स थे। हजरत हसन के बाद दुनिया में तकरीबन कोई 120 खलीफा रहे, जिनमें कुछ बहुत जबरदस्त खलीफा थे, जैसे कि उमर बिन अब्दुल अजीज, जिनकी आज तक पूरी दुनिया के मुसलमान तारीफ करते हैं। An important figure in Islamic history is Umar bin Abdul Aziz, who is from Khulafa al-Rashidin, even though he's disconnected by time. और कुछ बहुत ही बेकार खलीफा थे, जैसे कि यजीद, जिससे आज तक पूरी दुनिया के मुसलमान नफरत करते हैं। यजीद से हमें मोहब्बत नहीं। जालिम हुक्मरान और बादशाह डिक्लेयर करते हैं। खैर, हजरत हसन के बाद दुनिया में एक नई खिलाफत बनी, उमैया खिलाफत। और अगले ऑलमोस्ट 100 साल तक उमैया खिलाफत ही मुसलमानों पर हुकूमत करती रही। उमैया खिलाफत में कुछ चीजें बहुत अच्छी हुई और कुछ चीजें बहुत बुरी। अच्छी चीज ये थी
کہ خلافت کا سائز اور بھی زیادہ بڑھنے لگا، یہاں تک کہ مسلمان پہلی بار یورپ کے اندر گھسے اور اسپین کو فتح کر لیا، اور دوسری طرف مسلمانوں نے ہندوستان کے علاقے سندھ کو بھی فتح کیا، اور اس پورے دور میں کوئی بھی دوسری امپائر مسلمانوں کے سامنے اپنا سر نہیں اٹھا سکی۔ امیہ خلافت کے سب سے بیسٹ خلیفہ کو آج دنیا کا ہر مسلمان جانتا ہے، اور ان کا نام تھا خلیفہ عمر بن عبدالعزیز۔ لیکن امیہ خلافت کے تقریباً 100 سالوں میں کچھ بری چیزیں بھی ہوئی۔ سب سے برا واقعہ جو اس خلافت میں ہوا وہ تھا آف کورس کربلا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی اہل بیت کو بے رحمی سے شہید کر دیا گیا، اور آگے جا کر امیہ خلافت کے ٹوٹنے کی سب سے بڑی وجہوں میں سے ایک یہی کربلا کا واقعہ تھا، کیونکہ اسی واقعے کی وجہ سے مسلمان کبھی بھی بنو امیہ کو معاف نہیں کر سکے۔ دوسری بری چیز امیہ خلافت میں یہ تھی کہ اس سے پہلے خلافت راشدہ میں مسلمانوں کا خلیفہ ہمیشہ مسلمانوں کی مرضی سے آتا تھا اور مسلمان خود اپنا خلیفہ چوز کرتے تھے، لیکن امیہ خلافت میں یہ نظام بدل دیا۔ امیہ خلافت میں صرف ایک ہی خاندان کے لوگ خلیفہ بن سکتے تھے، اگر کوئی اور مسلمان جتنا بھی نیک اور ٹیلنٹڈ ہو وہ خلیفہ نہیں بن سکتا تھا۔ خلیفہ صرف بنو امیہ خاندان سے ہی بن سکتا تھا۔ اور تیسری بری بات یہ تھی کہ امیہ خلافت ایک بہت ہی عربوں کی خلافت تھی، مطلب اتنی بڑی خلافت ہونے کے بعد بھی جہاں دنیا کی بہت ساری قومیں رہتی تھی، امیہ خلافت صرف عربوں کو ہی امپورٹنس دیتی تھی۔ عربوں کے پاس ہی ساری بڑی جابز تھی، عرب ہی فوج کے جنرلز تھے، اور ایون بنو امیہ کے شہزادوں کے بارے میں یہاں تک لکھا گیا کہ وہ کسی بھی شہر میں عام لوگوں کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے الگ بڑے بڑے محلوں میں رہتے تھے، جس طرح آج سعودی اور یو اے ای کے شہزادے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آف کورس یہاں رہنے والی باقی قومیں بنو امیہ کو زیادہ پسند نہیں کرتے تھے، اور آہستہ آہستہ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا انہی چیزوں کی وجہ سے بنو امیہ کمزور ہونے لگے، اور امیہ خلافت کا سب سے برا خلیفہ تھا آف کورس یزید۔ بنو امیہ خاندان میں ایک ایسا خلیفہ آیا تھا جس نے اس خلافت کو ٹھیک کرنے کی بہت کوشش کی تھی، اور اس خلافت میں رہنے والے باقی قوموں کو بھی رائٹس دیے تھے، اور ان کا نام تھا خلیفہ عمر بن عبدالعزیز۔ لیکن صرف 2-2.5 سال کی چھوٹی سی خلافت کے بعد خلیفہ عمر بن عبدالعزیز اس دنیا سے چلے گئے، اور کچھ سکولرز تو یہاں تک کہتے ہیں کہ انہیں انہی کے خاندان والوں نے زہر دے کر شہید کیا، کیونکہ عمر بن عبدالعزیز صرف 39 سال کی ایج میں فوت ہوئے تھے۔ آخر انہی ساری چیزوں کی وجہ سے آہستہ آہستہ لوگ بنو امیہ خلافت کے خلاف ہونے لگے۔ میں ان بادشاہوں کو نہیں مانوں گا۔ اور آلموسٹ 100 سال کے بعد ایک دوسرے خاندان نے بنو امیہ خاندان کے خلاف ہر طرف بغاوت کرنا شروع کی، اور اس خاندان کا نام تھا عباسی خاندان۔ عباسی خاندان تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا، اور آخر ایک بہت بڑی جنگ کے بعد عباسی